बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपसे मैं 3 बड़ी खबरें डिस्कस करूंगा। तीनों जो खबरें हैं आज के दिन के हवाले से बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हैं। एक तो सबसे पहले तहरीक इंसाफ के कारकुनान की दोबारा से गिरफ्तारी शुरू है और इस दफ़ा ख़वातीन को टारगेट किया जा रहा है। क्यों टारगेट किया जा रहा है ये हम व्लॉग में आगे चल के डिस्कस करते हैं। दूसरी खबर आपके साथ मैंने शेयर करनी है, वो है कि चीफ जस्टिस और पार्लियामेंट के दरमियान होने वाली लड़ाई जो है, क्या ये ठंडी हो गई या आगे चल के क्या कुछ होने वाला है। बड़े खतरनाक सिग्नल्स आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से और वो क्या सिग्नल्स हैं आपको इस व्लॉग में बताएंगे। तीसरी हम बात करेंगे जी इस्टाब्लिशमेंट की। इस्टाब्लिशमेंट राइट नाउ क्या इस्टाब्लिशमेंट ने तहरीक इंसाफ और आप ये कह सकते हैं कि हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे उनको ख़राब करने की कोशिश की है। ये जो परवेज़ इलाही साहब के घर हमला हुआ है, फवाद चौधरी ने मुझे जब इंटरव्यू दिया तो बड़ी बातों का इंकशाफ किया, वो मैं आपके साथ इस व्लॉग में रखने लगा हूँ। तो हम ये 3 खबरें आपके साथ डिस्कस करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। देखिए आज तहरीक इंसाफ ने जो रैली की है इसका मकसद बेसिकली चीफ जस्टिस को एक कॉन्फिडेंस देना था कि अवाम आपके पीछे खड़ी है, आप कोई भी फैसला कर सकते हैं। आप उठा के वज़ीर आज़म को बाहर फेंक सकते हैं, आप तौहीन अदालत उन पर लगा सकते हैं और आप समझते हैं कि आपका हुक्म नहीं माना जा रहा तो यह अवाम पाकिस्तान आपका हुक्म मनवाएगी। इसमें कितने कामयाब हुए खान साहब, असल सवाल तो ये है। देखिए रावलपिंडी में बेहतरीन मजमा था, लाहौर के अंदर बेहतरीन मजमा था, इस्लामाबाद में लोग निकले चूंकि दफ़ा 144 का नफाज था तो इस्लामाबाद में लोगों के निकलने के बाद पकड़ दकड़ शुरू हो गई। F9 पार्क पे जो ख़वातीन कारकुनान हैं वो इमरान खान साहब की बाकायदा शर्ट्स, आपको पता है कि एहतजाज का जो पैटर्न है बाकायदा उसको फॉलो करते हुए झंडे लेते हुए वहाँ पे पहुँची। एहतजाज उनको करने दिया गया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद एक जो पिक्चर पेश की जा रही है वो बड़ी ड्रॉनी है। हुआ ये कि जैसे ही एहतजाज ख़त्म हुआ ख़वातीन कारकुनान को लेडीज़ पुलिस गिरफ्तार करने आ गए और लेडीज़ पुलिस ने एक एक करके उनको अरेस्ट करना शुरू कर दिया। इस दौरान एक खातून जिनका नाम शगुफ्ता इकबाल आई गेस बताया जा रहा है, उनको अरेस्ट किया गया, उनको पुलिस वैन में डाला गया। तो शी स्पीक्ड आउट कि वो एक ब्रिगेडियर की बीवी हैं जो कि यहाँ पे एहतजाज इमरान खान साहब के लिए करने आई थी। तो एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल पैदा होती जा रही है और वो अजीब सी सूरत हाल ये है कि जजेस के घर वाले और फिर हमारे जो सिक्योरिटी पर्सनस हैं उनके घर वाले वो एक बड़े वाज़ेह तौर पे एक साइड लेते हुए नज़र आ रहे हैं और वो इमरान खान साहब की साइड है। क्यों लेते हैं लोग इमरान खान साहब की साइड, ये बड़ा एक ऐसा सवाल है राइट नाउ जो कि जिसका जवाब भी हर किसी को पता है, लेकिन इसके बावजूद बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो लोगों को नहीं पता। देखें आपने नो कॉन्फिडेंस मोशन के बाद जब से हुकूमत संभाली है लोग पिस के रह गए हैं। 46% तक पाकिस्तान की 59 ईयर्स में अभी तक जो है आप ये कह सकते हैं वो नहीं गई है इन्फ्लेशन जितनी अब चली गई है। और लोग जो हैं वो ढूंढ रहे हैं, राह ढूंढ रहे हैं कि कहाँ से मतलब रिलीफ कहाँ से मिलेगा। रिलीफ के लिए वो इमरान खान साहब को एक मसीहा के तौर पे देख रहे हैं। तो क्या इमरान खान साहब मसीहा हैं या नहीं, ये सवाल अपनी जगह। बहरहाल ये ख़वातीन निकली, इन्होंने इमरान खान से इज़हार यकजहती किया, गिरफ्तारियां भी दी। गिरफ्तारियां जिनको जिस तरह से इनको किया गया वो बड़ा शर्मनाक है, जिस तरह से पुलिस ने किया। राना सनाउल्लाह साहब आपको पता है माहिर हैं। तो उसके बाद ये सिर्फ मकसद इसका गिरफ्तारियों का ये था कि एक मैसेज दिया जाए कि इमरान खान साहब की सपोर्ट में जो कोई आएगा वो कुचला जाएगा। तो ये हालांकि 144 लगाने की क्या, तो क्या आप ऐसा कौन सा यहाँ पे इमरान खान साहब जम्मे गफ़ीर लेके आ रहे हैं जो कि पार्लियामेंट हाउस या फिर पाकिस्तान में डी चौक पे वो हमला आवर हो जाएंगे, तो आपने 144 लगाया ही क्यों है। इस मुल्क में एहतजाज का हक सबको है, एहतजाज का हक दिया जाना चाहिए। तो ये गिरफ्तारी ख़वातीन की गिरफ्तारी का मामला था। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट से इज़हार यकजहती इस टाइम बड़ा मीनिंगफुल है। एक जब ख़ास तादाद निकल आई है सुप्रीम कोर्ट के लिए तो चीफ जस्टिस ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला करना है और वो फ़ैसला जो है वो कैबिनेट और पार्लियामेंट से इंड्रोस है। मतलब यानी उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला करते हैं एक चीज़ जिसमें वो इंतखाबात के हवाले से है। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बेसिकली इमरान खान साहब ये कॉन्फिडेंस दे रहे हैं कि आप कार्रवाई करें या अवाम खुद ऑर्डर्स पे इम्प्लीमेंट कराएगी। अगर आपके ऑर्डर्स हवा में नहीं उड़ाए जाएंगे और अवाम आपके पीछे है आप इनको निकालें। बेसिकली तो मैसेज ये है पूरी रैली का। लेकिन हम ज़रा देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट के दरमियान ये जंग कहाँ पे खड़ी है।
ایک دن انتخابات کروانے کے حوالے سے جو درخواست تھی وہ تو نمٹ گئی ہے، مذاکرات کا باب ختم ہو گیا، اب نیا باب شروع ہے. نیا باب کیا ہے؟ امپلیمنٹیشنز آف دا آرڈر آف سپریم کورٹ آف پاکستان ان وچ سپریم کورٹ آف پاکستان ڈکلیئرڈ 14 مئی ایز اے الیکشن ڈے. رائٹ ناؤ کہ الیکشن تو نہیں ہو سکتے 14 مئی کو. پھر اب کیا ہوگا؟ کیا توہین عدالت کی طرف عدالت جائے گی؟ جی بالکل، میں آپ کو اس ویلاگ میں یہ بتا رہا ہوں کہ عدالت سٹیپ بیک نہیں کرے گی، عدالت ایک قدم آگے جائے گی. عدالت اگر توہین عدالت کی طرف نہیں جاتی، اپنے آرڈرز کی امپلیمنٹیشن کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرے گی. اور عدالت کے جو لوگ یہ سمجھے بیٹھے کہ عدالت ٹھنڈی ہوگی ہے، عدالت آگے سے کچھ نہیں کرے گی، وہ بالکل غلط ہیں. عدالت نے آگے سے ریئیکٹ کرنا ہے، عدالت نے اپنا حصے کا کارڈ رکھا ہوا ہے، وہ کھیلنا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ عدالت کیا کرنے جا رہی ہے. سپریم کورٹ ایک تو مناسب آرڈر جاری کرے گی، دوسرا امپلیمنٹیشن بینچ اگلے ہفتے میں لگے گا. امپلیمنٹیشن بینچ کے 14 مئی گزرنے والا ہے، یا پھر گزر جائے گا تو لگے گا، کیونکہ 14 مئی کی تاریخ تو انٹیکٹ ہے. جب اس کی توہین ہوگی تو اس کے بعد توہین عدالت میں بلایا جائے گا. لیکن دوسری جانب مسلم لیگ نون بھرپور کوششیں کر رہی ہے کہ وہ کسی طرح اس توہین عدالت والے معاملے سے بچ جائے، یا پھر سپریم کورٹ کو کسی طرح سے اپرائز کر دے. آج بھی ایک درخواست، متفرق درخواست جمع کرائی گئی ہے جس میں فل کورٹ بنانے کی استدعا کی گئی ہے. بار بار صرف ایک مطالبہ کریں کہ فل کورٹ بنا لو، فل کورٹ بنا لو، فل کورٹ بنا لو، 4-3 کا فیصلہ ہے. لیکن اسی بینچ کے آگے وہ پیش بھی ہوتے ہیں اور پھر معافیاں بھی مانگتے ہیں. خیر، آپ کو اگلی خبر دیتے ہیں. اگلی خبر بڑی انٹرسٹنگ ہے. میں نے فواد چودھری صاحب سے پوچھا کہ آپ کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو آپ کے اور حکومت کے درمیان جو مذاکرات ہوئے تھے، اس کے دوران پرویز الہی صاحب کے گھر پہ حملہ، اس کے دوران جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کے کارکنان کی پکڑ دھکڑ، اس کے دوران عمران خان کے فوٹوگرافر سمیت چھوٹے سے پی ایس کو بھی اٹھا لینا، تو یہ کون کرا رہا تھا؟ انہوں نے کہا کہ یہی بات میں نے جو ہے نا خواجہ سعد رفیق اور میں نے اس ٹائم جو اعظم نذیر تارڑ نے ان سے پوچھی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ ہم نہیں کرا رہے. تو میں نے کہا خواجہ سعد رفیق نے آپ کو یہ کہا ہے، اعظم نذیر تارڑ صاحب نے یہ کہا ہے، پھر کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ اگر وہ نہیں کرا رہے تو تیسرا کون ہو سکتا ہے؟ تو میں نے کہا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں تیسرا ہاتھ اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان کا ہے کہ وہ نہیں چاہتی کہ مذاکرات ہوں؟ کہتے ہیں بالکل، تاثر تو یہی جا رہا ہے کہ کوئی تیسری قوت نہیں چاہتی، جس طرح سے پرویز الہی صاحب کے گھر پہ حملہ کیا گیا کہ یہ مذاکرات ہوں. یعنی اسٹیبلشمنٹ از ویری مچ اینگری فرام پی ٹی آئی رائٹ ناؤ. اور اس کی وجوہات یہ ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی گئی ہے کہ ہمارے درمیان آپ جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو آئیے بیٹھیں گے، ختم کرتے ہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ پکڑائی نہیں دی، کوئی رابطہ نہیں ہوا. تو یہ معاملہ ہو رہا ہے، اور اس معاملے کو دوریاں اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں کہ قربت میں آنے کے لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایک لمبا سفر طے کرنا پڑے گا، اس سے پہلے کچھ نہیں ہو سکتا. تو یہ 3 خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. باجوہ جو کہتے رہے آپ وہ کرتے. پاکستان میں ایسے ہی ہوتا ہے، آرمی چیف جو کہتا ہے وہ ہوتا ہے. تو ابھی پھر دوبارہ ابھی بھی جو آرمی چیف کہہ رہے ہیں وہ ہو رہا. تو آپ دوبارہ پھر آئیں گے، پھر دوبارہ اسی طرح کریں گے؟ اب دیکھتے ہیں عوام کب جو ہے اسٹیبلشمنٹ سے اپنے رائٹس واپس لے سکتی ہے. یہ تو